آپ توجہ چاہیں گے عطا اس گیت پہ. اچھا لگتا ہے اچھا لگتا ہے وہ ہرنی سی آنکھیں وہ ناگن سا چلنا وہ ہرنی سی آنکھیں وہ ناگن سا چلنا وہ گھر سے تیرا بن سنور کے نکلنا وہ گھر سے تیرا بن سنور کے نکلنا وہ آنکھوں میں ہلکا سا کاجل لگانا وہ آنکھوں میں ہلکا سا کاجل لگانا وہ بالوں کے جوڑے میں گجرا سجانا اچھا لگتا ہے اچھا لگتا ہے اچھا لگتا ہے. اچھا لگا نا دوستو. وہ ہرنی سی آنکھیں وہ ناگن سا چلنا وہ گھر سے تیرا بن سنور کے نکلنا وہ گھر سے تیرا بن سنور کے نکلنا وہ آنکھوں میں ہلکا سا کاجل لگانا وہ بالوں کے جوڑے میں گجرا سجانا اچھا لگتا ہے اچھا لگتا ہے. اور کیا اچھا لگتا ہے اچھا لگتا ہے اچھا لگتا ہے. وہ منظر سہانا وہ موسم سہانا وہ منظر سہانا وہ موسم سہانا کڑی دھوپ میں وہ تیرا چھتے پہ آنا کڑی دھوپ میں وہ تیرا چھتے پہ آنا تیرا چھتے پہ آ کر وہ کپڑے سکھانا تیرا چھتے پہ آ کر وہ کپڑے سکھانا میرا چھتے پہ آ کر پتنگ کا اڑانا اچھا لگتا ہے اچھا لگتا ہے. ہمارے عدنان صاحب کی فرمائش تھی بہت اچھی کہ ہمارے یہ پھر میں شعر پیش کر رہا ہوں. جی جی عطا کرے. وہ منظر سہانا وہ موسم سہانا کڑی دھوپ میں وہ تیرا چھت پہ آنا تیرا چھت پہ آ کر وہ کپڑے سکھانا تیرا چھت پہ آ کر وہ کپڑے سکھانا میرا چھت پہ آ کر پتنگ کا اڑانا اچھا لگتا ہے. بہت اچھے بھائی واہ. ملاحظہ کر اچھا لگتا ہے اچھا لگتا ہے. اور یہ بھی بند ملاحظہ کریں دوستو جی. وہ ہر روز مجھ سے لڑنا جھگڑنا وہ ہر روز مجھ سے لڑنا جھگڑنا وہ باتوں ہی باتوں مجھ پہ بگڑنا وہ باتوں ہی باتوں پہ مجھ پہ بگڑنا کبھی اپنی باتوں سے مجھ کو ہنسانا کبھی اپنی باتوں سے مجھ کو ہنسانا میرا روٹھ جانا پھر اس کا منانا اچھا لگتا ہے اچھا لگتا ہے.
वो हर रोज मुझसे लड़ना झगड़ना, वो बातों ही बातों पे मुझ पे बिगड़ना, कभी अपनी बातों से मुझको हंसाना, कभी अपनी बातों से मुझको हंसाना, मेरा रूठ जाना फिर उसका मनाना अच्छा लगता है, बहुत अच्छा लगता है, अच्छा लगता है, अच्छा लगता है। बहुत अच्छी, बहुत अच्छी। ये जो इनाम दे रहे हैं, ये वाकई अफरोज साहब ये जो इनाम दे रहे हैं, कलाम तो ऐसा सुनाया जा रहा है कि दिल रख दे, जिगर रख दे, जेब झाड़ के इधर रख दे। सुनिए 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 सामईन, होना तो ये चाहिए, मगर आप इतना भी आप नवाज रहे हैं काफी है आपके लिए, हो गया ना। बहुत अच्छे, क्या कहने हैं। आप एक बार अपने लिए तालियां बजाइए जोर से, क्या कहने हैं जी। मैंने पहले ही देख लिया इसको। कोयला जिंदाबाद जी। मंजर सुहाना, वो मौसम सुहाना, कड़ी धूप में वो तेरा छत पे आना, कड़ी धूप में वो तेरा छत पे आना, तेरा छत पे आकर वो कपड़े सुखाना, तेरा छत पे आकर वो कपड़े सुखाना, मेरा छत पे आकर पतंग का उड़ाना अच्छा लगता है, अच्छा लगता है। बहुत अच्छी। और ये भी बंद मुलाजा कीजिए, वो पायल की छम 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 छम। अफरोज भाई, वो पायल, इनको पागल करके छोड़ोगे क्या? बिल्कुल भाई, कोशिश तो यही है भाई। वो पायल की छम छम, वो कंगन खनकना, वो पायल की छम छम, वो कंगन खनकना, वो माथे पे उसके बिंदिया चमकना, वो माथे पे उसके बिंदिया चमकना, वो जुल्फों से उसका पानी झटकना, वो जुल्फों से उसका पानी झटकना। भाई, आपके यहाँ डॉक्टर तो है ना करीब में? डॉक्टर है ना? क्योंकि वजह ये है अफरोज भाई, मामला ये है कि ये मामला सबके साथ में पेश आते होंगे, अक्सर बैठे हैं ऐसे, तो मैं इनको पूछना चाहिए रहा हूँ कि डॉक्टर करीब हो तो वो नजदीक रहे। हाँ नहीं, बूढ़े भी जवान हो गए, कलाम ऐसा पढ़ा जा रहा है। जी जी जी, तालियां बजने लगी। विधायक साहब, पायल की छम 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 छम, वो पायल की छम छम, वो कंगन खनकना, वो माथे पे उसके बिंदिया चमकना, वो जुल्फों से उसका पानी झटकना जी, वो जुल्फों से उसका पानी झटकना, वो जुल्फों का शानों पे उसकी लटकना अच्छा लगता है, अच्छा लगता है। अच्छा लगता है। मेरा आजकल महफिलों में वो जाना, मेरा आजकल महफिलों में वो जाना, मेरा दिल जलो को वो गज़लें सुनाना, मेरा दिल जलो को वो गज़लें सुनाना, गज़ल सुन के कहता है हर एक दीवाना, गज़ल सुन के कहता है हर एक दीवाना, ऐ अफरोज तेरा गज़ल गीत गाना अच्छा लगता है, अच्छा लगता है।